वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत पर NFRCC में एग्जीक्यूटिव पोर्टल का इजरा कर दिया गया। पोर्टल पर अंदरूनी मुल्क और दुनिया भर से आने वाली इमदाद की तफसील मौजूद होगी। पोर्टल का मकसद सैलाब से मुतालिक तफसीलात फराहम करना और रिलीफ और बहाली की इमदादी सरगर्मियों में शफाफियत लाना है। इस वक्त तमाम मुतालिका इदारे सैलाब मुतासरीन के रेस्क्यू और रिलीफ की सरगर्मियों में मसरूफ हैं, लेकिन बाज़ सियासतदान सिर्फ इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। सिंध में रेलवे निज़ाम की बहाली अव्वलीन तरजीह है। अवाम सैलाब ज़दगान की बहाली के लिए अपने वसाइल मुख्तस करें। वफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ीक की अपील। इमरान खान सैलाब मुतासरीन के जज्बात से खेल कर इंतशार फैलाना चाहते हैं। ये शख्स कभी IMF प्रोग्राम की बहाली रुकवाता है, कभी सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद। ये वही जहनी बीमार है जो अपनी सियासत के लिए शोहदा के खिलाफ सोशल मीडिया पर जहरीली मुहिम भी चलाता है। कौम और मीडिया से अपील है कि खुद पसंद अनापरस्त की बजाय सैलाब मुतासरीन की तरफ तवज्जो मरकूज रखें। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। लाखों सैलाब मुतासरीन औरतें और बच्चे इमदाद के मुंतज़िर खुले आसमान तले बैठे हैं। ऐसे में तहरीक इंसाफ के रहनुमा और कारकुनान गैर मुल्की सफ़ीरों और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को सैलाब ज़दगान को इमदाद देने से रोक रहे हैं। दूसरों पर साजिश का इल्ज़ाम लगाने वालों की इससे बड़ी मुल्क और अवाम दुश्मनी क्या हो सकती है। वफाकी वज़ीर माहौलियाती तब्दीली सेनेटर शेरी रहमान का इस्तफसार। इलेक्शन कमीशन का NA 157 मुल्तान, PP 139 शेखुपुरा, PP 241 बहावलनगर और PP 209 खानेवाल में ज़िमनी इंतखाब 9 अक्टूबर को कराने का फैसला। बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले से मुतालिक सिंध हुकूमत से 1 हफ्ते में रिपोर्ट तलब। सेक्रेटरी ECP को 9 हल्कों में ज़िमनी इंतखाबात से मुतालिक हाई कोर्ट का हुक्मनामा हासिल करने की भी हिदायत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 29 जुलाई को कौमी असम्बली के 9 अरकान को डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन मुअत्तल किया था। और सूबा सिंध में कोटरी बैराज के मुकाम पर ऊंचे दर्जे, जबकि गुड्डू और सखर बैराज में निचले दर्जे का सैलाब। सैलाबी रेला समंदर में दाखिल होने से केटी बंदर, खारोचान और मीरवारी समेत 25 देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। महकमा मौसमियात की खैबर पख्तूनख्वा, बालाई वस्ती पंजाब, मशरकी और जनूबी सिंध, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में तेज़ हवा और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और न्यूज़ शो एट 6 के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया खान। टॉप स्टोरीज आप जान चुके, तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे इस ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। बहन भाइयों की मदद के लिए आगे आएं। अभी फंड लिखकर 9999 पर SMS करें और 10 रुपए अतिया करें या अपने अतियात वजीर आजम फ्लड रिलीफ फंड अकाउंट में जमा कराएं। हुकूमत पाकिस्तान। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से साबिक वज़ीर-ए-आज़म और सेनेटर यूसुफ रज़ा गिलानी ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस मुलाकात में वफाकी वज़ीर इक़्तिसादी उमूर सरदार अयाज सादिक और वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ भी मौजूद थे। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सूरत हाल और सैलाब मुतासरीन के रेस्क्यू, रिलीफ और बहाली के लिए हुकूमती इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। नाज़रीन, आपको आगाह करेंगे, सैलाब मुतासरीन की इमदाद में शफाफियत का वादा किया वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने और इसको बरकरार रखने के लिए NFRCC में एग्जीक्यूटिव पोर्टल का बाकायदा इजरा कर दिया गया है, जिस पर अंदरूनी मुल्क और दुनिया भर से आने वाली इमदाद की तफसील मौजूद होगी। और मज़ीद क्या तफसील है वो हमें बताएंगे राना इफ्तिखार अहमद।
پورٹل کا مقصد سیلاب سے متعلق تفصیلات فراہم کرنا اور ریلیف اور بحالی کی امدادی سرگرمیوں میں شفافیت لانا ہے۔ اسلام آباد میں پورٹل کے اجراء کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے پاکستان میں آنے والے سیلاب سے 3 کروڑ 30 لاکھ سے زائد افراد متاثر ہوئے ہیں۔ ملک کے اندر سے جو امدادی رقوم آئیں گی، ملک کے باہر سے جو امدادی رقوم آئیں گی، اور پاکستان کے دوست ممالک جو پاکستان کے لیے ریلیف ایفرٹ کر رہے ہیں، ہر چیز کی تفصیل اس پورٹل کے ذریعے پاکستان کے شہریوں کے لیے، ہمارے ڈیولپمنٹ پارٹنرز کے لیے، پوری دنیا کے لیے شفاف انداز میں مہیا کی جائے گی۔ جو تمام امدادی رقم آئے گی اس کا دنیا کی بہترین آڈٹ فرم کے ذریعے آڈٹ بھی کرایا جائے گا، تاکہ جو پیسہ امدادی کارروائی کے لیے آئے اس کو یقینی بنایا جا سکے کہ وہ سیلاب سے متاثرین کی فلاح کے لیے اور ملک کی بحالی کے لیے استعمال ہو سکے۔ وزیر منصوبہ بندی نے کہا کہ سیلاب سے ہونے والے نقصانات کا حجم بہت زیادہ ہے، جس کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ ہم ورلڈ بینک کے ساتھ مل کر، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے ساتھ مل کر، یونائٹڈ نیشنز کے ساتھ مل کر، اور صوبائی حکومتیں، وفاقی حکومتیں سب مل کر ان نقصانات کا جائزہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر لے رہی ہیں۔ یہ جو ڈیزاسٹر تھا، اس کا سکیل اگر دنیا کے کسی ترقی یافتہ ملک میں بھی آتا تو اس کی انتظامی صلاحیت سے بہت بڑا ہوتا، لیکن جتنا بڑا یہ ڈیزاسٹر ہے اتنا ہی مضبوط پاکستانی قوم کا ارادہ ہے۔ آج 1/3 پاکستان اس سیلاب کا شکار ہوا ہے، 2/3 پاکستان اس تباہ کاری سے محفوظ ہے۔ اس 2/3 پاکستان پہ اس 1/3 پاکستان کا قرض واجب ہے۔ احسن اقبال نے کہا کہ وفاق اور صوبائی حکومتیں پاک فوج کے ساتھ ریلیف کے کاموں میں بھرپور حصہ لے رہی ہیں۔ قوم بھی سیلاب سے متاثرہ لوگوں کی مدد کرے۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں کہ سیلابی ریلوں نے پورے ملک کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ قوم سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے متحد ہو کر اپنا کردار ادا کرے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے وفاقی وزیر ریلوے اور ہوابازی۔ ان کی میڈیا سے گفتگو کی تفصیل بتائیں گے شاہد وفا۔ لاہور کی احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے باتیں کرتے ہوئے خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ ملک کا 1/3 حصہ سیلاب سے متاثر ہوا ہے۔ تمام متعلقہ ادارے ریسکیو اور ریلیف کی سرگرمیوں میں مصروف ہیں، جبکہ بعض سیاستدان اس موقع پر بھی انتشار پھیلانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ NDMA، افواج پاکستان، مخیر حضرات، NGOs، PDMAs، ریسکیو ادارے سب اپنا رول پلے کر رہے ہیں اپنی اپنی جگہ، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسے موقع پہ کیا ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑا کرنا، روز ایک سیاسی جلسہ کر کے وہاں پہ ایک نوٹنکی لگانا، یہ زیب دیتا ہے کسی کو؟ بجائے اس کے کہ آپ جائیں جا کے فیلڈ میں وہاں پہ سیلاب زدگان کی مدد کریں۔ ان کی مدد کرنے سے تو کسی نے نہیں روکا ہوا۔ تو ایک پارٹی ایسی ہے جو، اور اس کے لیڈر جو مہاتما سمجھتے ہیں اپنے آپ کو، وہ مسلسل حکومت پر حملے کر رہے ہیں تاکہ حکومت جو ہے وہ کام نہ کر پائے۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ سندھ میں ریلوے نظام کی بحالی ان کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے اپنے وسائل مختص کریں۔ شاہد وفا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ شاہد وفا کی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، اور یہاں ایک اور اہم ملاقات کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ نیوز شو میں وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے ملاقات کی ہے۔ یہ ملاقات ہوئی گورنر ہاؤس لاہور میں، اور اس ملاقات میں ملک کے معاشی حالات، سیلاب کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جی ہاں، اس موقع پر وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے مشکل فیصلے کرنا پڑتے ہیں، اور ہماری پوری کوشش ہے کہ جلد یہ جو حالات ہیں ان کو بہتر کیا جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت کی دانشمندانہ پالیسیز کی بدولت ملک کی معیشت درست سمت کی طرف گامزن ہے، جبکہ گورنر پنجاب نے یہ کہا کہ سیلاب متاثرین کی مدد اور بحالی ہماری اولین ترجیح ہے، اور اس سلسلے میں وفاقی، صوبائی حکومت اور سارے ادارے ایک پیج پر ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حالات مشکل ضرور ہیں، لیکن معیشت کے اشاریوں سمیت دیگر شعبوں میں استحکام آیا ہے۔
नाज़रीन, वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इमरान खान को तकब्बुर और ख़ुद पसंदी का ज़हनी मरीज़ होने के सबब ख़तरनाक करार दे दिया। अपने बयान में वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि इमरान खान को किसी इदारे, इसके सरबराह या जज को गाली देने में कोई शर्म नहीं। अदालतों को पता चल जाना चाहिए कि इमरान खान को नदामत है, ना ही शर्मिंदगी। उन्होंने कहा कि बुज़दिल, अनापरस्त, खुद पसंदी और तकब्बुर में डूबा हुआ शख्स खतरनाक ही होता है। वो एक ढीठ, फिस्ताई और बेशरम इंसान है जो खुलकर झूठ बोलता है और सैलाब पर भी सियासत करता है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि ये बीमार ज़हनियत सैलाब मुतासरीन के आटे पर भी सियासत करता है। इमरान खान सैलाब मुतासरीन के जज्बात से खेल कर इंतशार फैलाना चाहते हैं। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि ये शख्स कभी IMF प्रोग्राम की बहाली रुकवाता है, कभी सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद रुकवाने की घटिया कोशिश करता है। ये वही ज़हनी बीमार है जो अपनी सियासत के लिए शुहदा के खिलाफ सोशल मीडिया पर जहरीली मुहिम भी चलाता है। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि कौम और मीडिया से अपील है कि खुद पसंद, अनापरस्त के बजाय सैलाब मुतासरीन की तरफ अपनी तवज्जो मरकूज रखें। और वफाकी वज़ीर माहौलियाती तब्दीली सेनेटर शेरी रहमान ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की वीडियो जलसे में दिखाने के बाद तहरीक इंसाफ की जानिब से सैलाब ज़दगान की इमदाद को मुतनाज़ा बनाया जा रहा है। अपने बयान में वफाकी वज़ीर सेनेटर शेरी रहमान ने कहा कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा और कारकुनान गैर मुल्की सफ़ीरों और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को सोशल मीडिया पर सैलाब ज़दगान को इमदाद देने से रोक रहे हैं। उन्होंने कहा कि अफसोस है कि दूसरों पर साजिश का इल्ज़ाम लगाने वाले सैलाब ज़दगान के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। इससे बड़ी मुल्क और आवाम दुश्मनी क्या हो सकती है कि लाखों लोग इमदाद के मुंतज़िर हैं, औरतें और बच्चे खुले आसमान तले बैठे हैं और उनकी इमदाद ये लोग रोकना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि उनके इस सियासी बयानिए की वजह से सैलाब ज़दगान इमदाद से महरूम हो सकते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशियात मरियम औरंगज़ेब और वफाकी वज़ीर माहौलियाती तब्दीली सेनेटर शेरी रहमान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के बयानात पर और सैलाब के ऊपर सियासत पर कड़ी तनकीद की है और मीडिया से और आवाम से भी अपील की है कि वो अपनी तवज्जो सैलाब ज़दगान की जानिब मरकूज़ रखें। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ को वक्त दिया। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। जिस तरह की सियासत की जा रही है सैलाब ज़दगान के इमदाद के नाम पर, हम देख रहे हैं कि इससे कबल बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं, उनको मना किया गया और फिर उसके बाद आलमी इदारों को भी मना किया जा रहा है। एक तरह से सोशल मीडिया पर मज़मूम मुहिम चलाई जा रही है। किस हद तक इंतशार पैदा कर रही है ये सियासत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी इसमें कोई शक व शुबा नहीं रह गया कि मुल्क का मफाद और रियासत का मफाद अजीज नहीं है, बल्कि ज़ाती मफाद और ज़ाती अना जो है वो हर चीज़ के ऊपर हावी होती जा रही है। और लगता है ऐसा है कि सियासत को तरजीह दी जा रही है और रियासत को जो है वो कहीं दूर ले जाया जा रहा है, इंतशार की तरफ, तफरकाबाजी की तरफ। और हद यह है कि सैलाब मुतासरीन जिसके लिए गैर मुल्की इदारे जो हैं उनके सरबराहान पाकिस्तान आ रहे हैं। एंटोनियो गुतरेस साहब का जो ख्यालात थे वो उन्होंने कहा कि मैं अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं है। और ऐसे वक्त के अंदर कभी सोशल मीडिया पे बरतानिया की जो पिछले साल जो उन्होंने भारत के अंदर मदद की, उसके हवाले से वो तस्वीर लगा के बताई जा रही हैं कि वो पाकिस्तान में बिक्री हैं। मेरे ख्याल में ये मायूब तरीन बात है। ये ट्रोलिंग का सिलसिला और ये सोशल मीडिया के ऊपर नेगेटिव प्रोपेगेंडा और झूठ की बुनियाद के ऊपर इसको बंद हो जाना चाहिए। सियासत के हवाले से मैं यही कहूँगा कि तमाम रियासती इदारे और हुकूमत और तमाम अपोजिशन जो है उनको इस टाइम पे कम से कम एक नेशनल क्राइसिस है, इसके ऊपर इकट्ठे होके जो है वो पाकिस्तान का साथ देना पड़ेगा। अवाम जो है वो बेचारी बेकश, बेसहारा और मजबूर है। और जहां तक जाहिर है हुकूमत अपनी कोशिश कर रही है, लेकिन ये जो जब कुदरती आफात आती हैं तो कोई हुकूमत जो है दुनिया के अंदर वो इससे खुद नबर्द आजमान नहीं हो सकती। इसी वजह से इन सारे अवामिल को देखते हुए पूरी दुनिया ने जो है वो पाकिस्तान की इमदाद के अंदर अपना हिस्सा डालने की कोशिश कर रहे हैं और काफ़ी हद तक उसके अंदर उन्होंने कामयाबी भी हासिल की। लेकिन साथ ही साथ यह है कि अगर पाकिस्तान ही की जानिब से अगर एक ऐसी पार्टी के तरफ से जो अभी हालिया वजीर आजम रहे हों और मिनिस्टर रहे हों और अभी भी पाकिस्तान के अंदर सूबाई हुकूमतों के अंदर उनकी एक शे मौजूद हो,
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک صرف غیر ذمہ دارانہ نہیں بلکہ میں اس کو مجرمانہ اقدام کہوں گا، کیونکہ پاکستانیت پہلے ہے، پاکستان کے لوگ پہلے ہیں۔ یہ بتائیے نا کہ کون ہے جو جا کے سیلاب زدگان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، کون ہے جو ان کے ساتھ پانی کے اندر اترا ہے، کون ہے جو ان کی امداد وہاں جا کے خود کر رہا ہے۔ پیسے اکٹھا کرنا یقیناً ایک قابل ستائش عمل ہے، لیکن اس پیسے کو متعلقہ عوام تک پہنچانے کا عمل جو ہے وہ ابھی تک دیکھنے میں نہیں آ رہا۔ مجھے اچھی طریقے سے معلوم ہے کہ اس ٹائم پہ KPK کے اندر اور پنجاب کے اندر اس ٹائم پہ اور اسی طرح سے سندھ اور بلوچستان میں اس ٹائم پہ بالکل برے حالات ہیں، اور یہاں یہ ہم بھول نہیں جانا چاہیے کہ گلگت بلتستان کا علاقہ جو ہے جہاں خود PTI کی حکومت موجود ہے، گلگت بلتستان کے اندر تو کسی نے رخ کرنا ہی مناسب نہیں سمجھا، ایک بیان دینا جو ہے وہ میرے خیال میں اس کو گوارا نہیں کیا گیا۔ کوئی ان کا سابقہ منسٹر، کوئی ان کا جو MNA MPA جو اس ٹائم پہ وہاں کوئی سینیٹر، دیکھیں کہاں گئے وہ لوگ۔ حد یہ ہے کہ جمائمہ صاحبہ بھی جب اپنے ٹویٹر کے اوپر بات کرتی ہیں تو وہ ایک تحریک انصاف کی جگہ وہ الخدمت فاؤنڈیشن کا ذکر کرتی ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ ان کی اپنی سابقہ اہلیہ کو جو ہے وہ تحریک انصاف کے جو فلاحی ادارے ہیں ان کے اوپر اعتبار نہیں ہے۔ یہ میرے خیال میں یہ ایک لمحہ فکریہ ہے، اور خاص طور پہ جب الیکشن کمیشن کی جانب سے ایک فیصلہ آ چکا جس کے اندر صداقت اور امانت جو ہے وہ بات تو ختم ہو گئی، کیونکہ یہ فیصلہ آ گیا اور فارن فنڈنگ کیس کے اندر جو ہے ایک باقاعدہ رولنگ کے بعد جو ہے اب صداقت اور امانت جو ہے وہ تو اب نافذ العمل نہیں رہی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب بھی وقت ہے، انسانیت دکھی ہے، مشکلات میں ہے، لوگ بھوکے مر رہے ہیں، بیماریاں اور وبائیں جو ہے تعفن پھوٹ پڑا ہے۔ عبداللہ گل صاحب، یہ بڑی ضروری بات آپ کر رہے ہیں، لیکن ذرا یہ بات بھی بتائیے گا، لیڈر ہم کس کو کہتے ہیں؟ لیڈر تو جو لوگ ہیں وہ تو اپنے لیڈر کو آئیڈیالائز کرتے ہیں، لیڈر جو بات کہتا ہے اس پر جو ہے وہ عمل درآمد کی بھی کوشش کرتے ہیں، تو کیا ایک لیڈر کی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اپنے فالوورز کی اخلاقی تربیت کرے؟ کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ اس کی جو یوتھ ہے وہ گالم گلوچ سیکھے، چاہے وہ اداروں پر تنقید ہو یا بد زبانی ہو، یہ ہم دیکھ رہے ہیں بہت عام ہوتی جا رہی ہے۔ ایک ایسا شخص جو لیڈر ہونے کا دعوے دار ہو، اس کا جو یہ طرز عمل ہے یہ معاشرے میں کس حد تک بگاڑ پیدا کر سکتا ہے، اور ایز اے سیاستدان یہ کس طرف ہم جا رہے ہیں؟ سر سیاست ہماری کس طرف جا رہی ہے؟ یہ معاشرے کے لیے زہر قاتل ہے جی، اس قسم کی یہ نہ ہماری مذہبی روایات کی امین ہے اور نہ ہی ہماری مشرقی روایات کی اساس ہے۔ یہ جو طرز سیاست جو اس ٹائم پہ دیکھ رہا ہوں یہ تو اپنی زندگی میں پہلی دفعہ ہی دیکھی ہے، اور جو تاریخ کا میں ایک ادنا سا طالب علم ہوں، تاریخ میں بھی ایسی مثال ہمیں نہیں ملتی۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ جو قائد اعظم کی کل برسی تھی، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا قد کاٹ اور کس قسم کی اخلاقیات اور کردار، اور اسی طرح سے علامہ اقبال رحمۃ اللہ کا آپ کے سامنے موجود ہے۔ کیا وہ کسی کی نقلیں اتارتے؟ کیا اگر وہ لیڈر کے اوپر کھڑے ہو کے آپ ان کی مدبر تقاریر کو سنیں، ان کے مدلل بات چیت اور گفتگو کو سنیں، تو آپ کو پتہ چلے گا انہوں نے نقلیں نہیں اتاری، انہوں نے لوگوں کا تمسخر نہیں بنایا، انہوں نے لوگوں کی خامیوں پہ نہیں بلکہ اپنی خوبیوں پہ سیاست کی، اور الحمدللہ یہ پاکستان ہمیں عطا کیا۔ لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم نوجوان نسل کو اس طرح سے گمراہ کریں گے اور ان کو جو ہے وہ معیوب گفتگو استعمال کریں گے، میں اپنے پاکستانی جوانوں سے صرف آج یہاں PTV کی بدولت ایک سوال پوچھنا چاہوں گا۔ یہ جو گفتگو آپ سوشل میڈیا پہ کرتے ہیں، کیا یہ آپ اپنے گھر میں اپنی ماں، بہن، بیٹی، اپنی اہلیہ، اپنے ماں باپ، اپنے بھائیوں کے سامنے، اپنے دوستوں کے سامنے، رشتہ داروں کے سامنے کر سکتے ہیں؟ اور اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے والدین نے آپ کو یہ تربیت نہیں دی۔ تو پھر یہ جو تربیت آپ کو مل رہی ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کے اندر ایک نفرت کی بنیاد پیدا کر رہی ہے۔ نفرت کی بنیادوں پہ سیاست نہیں ہوا کرتی محترمہ، نفرت کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ زیادہ دیر نہیں چلا جا سکتا۔ آپ کو پازیٹیوٹی کی طرف جانا پڑتا ہے، آپ کو نیگیٹیوٹی کو ترک کرنا پڑتا ہے، آپ کو محبت بانٹنی پڑتی ہے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف محبتیں بانٹی تھی، ان کا اخلاق اور کردار جو تھا وہ مثالی ہے، اور ہم بطور امتی ان کے اخلاق کو جو ہے وہ ہمیں فالو کرنا چاہیے۔ لیکن مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج کل TV کے اوپر اور اسی طریقے سے جو ان کی تقاریر کے اندر جو اب دین کے حوالے سے کچھ ایسی حیران کن باتیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، جو ابھی گجرانوالہ کے اندر جو انہوں نے میرے خیال میں
بہت ہی ایسی گفتگو کی جس کے اوپر علماء کرام کو جو ہے وہ فوری طور پر آل پارٹی کانفرنس بلا کے اس چیز کا سد باب کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ ایک دفعہ توہین نہیں ہوئی بلکہ یہ متعدد دفعہ جو ہے وہ ہم نے اپنے یہ جو آپ نے مذہب کی بات کی نا بالکل آغاز میں اپنے سیکنڈ کوسچن میں، سیکنڈ آرگومنٹ میں، ایک بڑی دلچسپ بات ہے، اور شاید یہ شخصیت پرستی میں اس حد تک ہمارے نوجوان آگے جا چکے ہیں کہ جس بات کا تلقین کی جاتی ہے آخر میں آپ اپنے تقریر کا آغاز کرتے ہیں، اپنے سیاسی بیان کا آغاز کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے، لیکن اس کے بعد پھر اخلاقیات کا درس یا پھر اخلاقیات کی وجہ سے معاشرے کے تباہ ہونے کی بات کرتے ہیں، اور ساتھ ہی آپ جس اخلاقیات کا مظاہرہ کرتے ہیں اپنی تقریر کے دوران، کیا یہ کال و فیل کا تضاد نوجوانوں کو ان کے آئیڈیالزم کو یا ان کی جس طرح سے وہ فالو کرتے ہیں اس کو تباہ نہیں کر دے گا، مایوس کرے گا نوجوانوں کو؟ یہ دیکھیں بالکل اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اور یہ زیادہ دیر وقتی ہوتا ہے، یہ آپ کو کچھ عرصے کے بعد یہ بالکل تحلیل ہو جائے گا ہوا کے اندر، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ ایک پوری نسل کو جو ہے وہ برباد کرنے کے درپے ہیں۔ بات یہ ہے کہ ایک دفعہ انسان غلطی کر لیتا ہے، 2 دفعہ غلطی کر لیتا ہے، کبھی 1,40,000 جو ہے پیغمبر آ جاتے ہیں نعوذ باللہ، کبھی جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ میں تو وہ الفاظ نہیں ادا کرنا چاہتا، بہرحال آپ سب جانتے ہیں سوشل میڈیا پہ۔ تو میں نوجوانوں کو یہی کہوں گا کہ ہمیں یقیناً اپنے کچھ شخصیات پسند ہوتی ہیں، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی اور شخصیت جو ہے وہ دل کو بھاتی نہیں ہے، اور جب معاملہ گنبد خضرا کا ہو تو اپنے ایمان کا لیول چیک کریں، اگر کسی شخص نے فرض کریں غلطی سے ہی نکل گیا لیکن یہ بار بار غلطی ہو رہی ہے، تو پھر غلطی کا جواب جو ہے وہی شخص دے جس نے وہ غلطی کی ہے، بجائے اس کے کہ دیگر افراد جو ہے وہ اس کی پروٹیکشن پہ آئے۔ میں صرف پوچھوں گا کیا عمران خان صاحب نے ایک دفعہ بھی جو ان کے حوالے سے توہین امیز کالمات جو انہوں نے ادا کیے ہیں، کیا انہوں نے اس کے اوپر معافی مانگی ہے؟ سلمان رشدی ملعون کے حوالے سے جو بات چیت آئی، کیا اس کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ عوام کے سامنے کوئی ان کی معافی کا نوٹ آیا ہے؟ تو ایسا کچھ نہیں آیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ جان بوجھ کے ہو رہا ہے، یہ ایک سوچے سمجھے انداز کے ساتھ ہو رہا ہے، اور پاکستانی قوم جو کہ ایک بڑی با اخلاق اور با کردار قوم تھی آج سے کچھ عرصہ پہلے تک، آج وہ میرے خیال میں اس کے اوپر سوالیہ نشان اٹھنا شروع ہو گئے ہیں۔ جس قسم کی تکلم کا استعمال کیا جا رہا ہے، جس قسم کی زبان کا استعمال کیا جا رہا ہے، یعنی کہ کسی کے گھر میں آج یہ سوچتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اتنا لوگوں کو جو ہے وہ ان کو خوار کر دیں گے، ان کو سوشل میڈیا پہ اتنی غلیظ زبان کا استعمال کیا جائے گا ان کے خاندان کے حوالے سے، ان کی شخصیت کے حوالے سے، کہ ہم ان کی زبان بند کر دیں گے۔ تو میں ان کو پیغام دیتا ہوں کہ ایسا نہیں ہوتا، سچ جو ہے وہ سچ رہتا ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ جب اللہ کے وہ لوگ جن کی وجہ سے آج یہ دنیا قائم ہے، جب وہ دنیا کے اندر سچائی اور حق کا پیغام دیتے تھے تو لوگ ان کے اوپر طرح طرح کی تنقید کیا کرتے تھے، بہت جو ہے ان کی دل آزاری کی جاتی تھی اور ان کو نشانہ بنایا جاتا تھا۔ بہت شکریہ عبداللہ گل، سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ تھے، اور جو موجودہ سیاسی طرز عمل ہے پی ٹی آئی کا، اور جو جلسے جلوسوں میں جو زبان استعمال کی جا رہی ہے، رضوان اس حوالے سے اپنا قیمتی تجزیہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے۔ یقینی طور پہ جو پولرائزیشن جس طرف ہم بڑھ رہی ہے ہماری سوسائٹی، وہ کوئی اچھے اثرات، اچھے ثمرات تو نہیں لا سکتی ہمارے لیے، اور وہ بھی ایسی سچویشن میں جب پاکستان کا 1/3 حصہ سیلاب سے متاثر ہو، 3,30,00,000 سے زیادہ لوگ سیلاب سے متاثر ہوئے، انہیں ہماری توجہ بھی چاہیے، ہمارا وقت بھی چاہیے، اور ہمارا امداد بھی چاہیے۔ ناظرین، یہاں آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ راولپنڈی اسلام آباد میں اذان مغرب کا وقت ہوا چاہتا ہے، آئیے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله न्यूज़ शो में आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं। यहाँ आपको आगाह करेंगे सदर डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं कि मुल्क के ज़रई शोबे को बचाने, मौसमी तब्दीली के मनफी असरात कम करने के लिए जामे इक़दामात तरजीही बुनियादों पर अपनाए जाने चाहिए। ईवान सदर इस्लामाबाद में फसलों के इंश्योरेंस के हवाले से इजलास के दौरान सदर मुमलिकत का कहना था कि किसानों को फसलों की तबाही और आफात की वजह से नुकसान से बचाने के लिए फसलों की इंश्योरेंस कराने की ज़रूरत है। आलमी हिद्दत और मौजूदा सैलाब के तनाजुर में किसान दोस्त फसल इंश्योरेंस निज़ाम मुतारिफ करवाना होगा। इंश्योरेंस इंडस्ट्री तमाम स्टेक होल्डर्स की शमूलियत पर मबनी एक जामे मुल्क गिर मुशावरती प्रोग्राम शुरू करे और मुतालिका स्टेक होल्डर्स 12.5 एकड़ या उससे कम अराजी के मालिक किसानों के लिए इंश्योरेंस मसनूआत मुतारिफ करवाएं। इजलास में विफाकी इंश्योरेंस मुहतसिब डॉक्टर मोहम्मद खावर जमील और इंश्योरेंस कंपनीज के सीनियर एग्जीक्यूटिव्स ने भी शिरकत की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि रियासती इदारों के सरबराहान की तकर्रियों का तरीक़ाकार आइन में दर्ज है, जिसे भी कोई इब्हाम हो वो आइन पढ़ ले। कराची में एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि मौजूदा महंगाई और माशी मसाइल इमरान खान की हुकूमत के पैदा किए हुए हैं। उन्होंने कहा कि साबिक दौरे हुकूमत में रिकॉर्ड करप्शन हुई। दूसरों का एहतसाब करने वाले साबिक चेयरमैन नैब को अपने असासे कौम के सामने रखने चाहिए। नैब के इदारे का एहतसाब होना ज़्यादा ज़रूरी है। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कराची में एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। यहाँ आपको आगाह करें कि एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी को धमकाने से मुतालिक केस में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने इमरान खान की अबूरी ज़मानत में 20 सितंबर तक तौसीह कर दी है। तफ्तीशी ऑफिसर ने अदालत को बताया कि GIT ने इमरान खान को 3 नोटिस भिजवाए, लेकिन इमरान खान तफ्तीश के लिए पेश नहीं हुए। वकील के जरिए एक बयान भिजवा दिया गया था। तफसील बता रहे हैं इमरान मनसब खान। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज राजा जवाद हसन अब्बास ने केस की समाअत शुरू की तो इमरान खान पेश नहीं हुए। अदालत की तलब करने पर 11 बजे के बाद पेश हुए। प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी ने अदालत को बताया कि पिटीशनर ने अभी तक तफ्तीश ज्वाइन नहीं की। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि GIT ने इमरान खान को 3 नोटिस भिजवाए, लेकिन इमरान खान तफ्तीश के लिए पेश नहीं हुए। वकील के जरिए एक बयान आया था। बाबर इमान ने कहा कि प्रोसिक्यूटर कानून की जिस सेक्शन का हवाला दे रहे हैं इसमें मुल्जिम नहीं गवाहों का जिक्र है। ये कहाँ लिखा है कि पुलिस के सामने पेश होकर शामिल तफ्तीश होना है। इमरान खान के वकील के बयान पर स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा कि ये कहाँ लिखा है कि तफ्तीश में मुल्जिम की बजाय वकील पेश हो जाए। ये तफ्तीशी अफसर पर ही मुनहसर है कि वो तफ्तीश का क्या तरीकाकार इख्तियार करे। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि अगर इमरान खान को सिक्योरिटी खदशात हैं तो सिक्योरिटी की जिम्मेदारी रियासत पर है। जज ने इस्तफसार किया कि जिस क्राइम का जिक्र आप कर रहे हैं वो है ही तकरीर का मामला, आपको उसके लिए जाती हैसियत में मुल्जिम क्यों चाहिए। मावन प्रोसिक्यूटर ने कहा कि तफ्तीशी अफसर को इख्तियार हासिल है कि वो तफ्तीश के लिए किसी को भी तलब कर सकता है। अदालत ने कहा कि फरीकैन पुलिस के सामने शामिल तफ्तीश होने के लिए तरीकाकार खुद आपस में तय कर लें।
इस हवाले से अदालत कोई तजवीज़ नहीं देगी। एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी को धमकाने के केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पुलिस को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में चालान जमा कराने से रोकते हुए इमरान खान को दहशतगर्दी के मुकदमे में शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दे रखा है। इमरान मनसब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम ने अपने खिलाफ तौहीन अदालत केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तहरीरी तौर पर गैर मशरूत माफ़ी मांग ली। केस की समाअत करते हुए चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि कोई चीफ जस्टिस ही क्यों ना हो, इस अदालत पर असरअंदाज नहीं हो सकता। बयान हल्फी पर कायम रहना और माफ़ी भी दोनों साथ साथ नहीं चल सकते। अदालती मुआवन फैसल सिद्दीकी एडवोकेट ने अदालत को बताया कि राना शमीम जो भी नया बयान हल्फी दें वो अखबार में छपना चाहिए। जिस तरह अदालत को मुतनाज़ा बनाया गया था वैसे ही क्लियर भी हो। राना शमीम ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूदा जज का नाम बयान हल्फी में गलत फहमी से लिखा। चीफ जस्टिस ने कहा कि गैर मशरूत माफ़ी कोई अदालत की अना का मामला नहीं होता। तौहीन अदालत कानून की मंशा ही ये नहीं है कि किसी को नुकसान पहुँचाया, अगले को एहसास ही दिलाना होता है कि उसने क्या किया। अदालत ने राना शमीम को आइंदा समाअत पर बयान हल्फी जमा कराने की हिदायत करते हुए केस की समाअत 19 सितंबर तक मुलतवी कर दी है। कुछ बात करते चलें इलेक्शन कमीशन की। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के इमरान खान, फवाद चौधरी, असद उमर के खिलाफ तौहीन कमीशन मामले पर 4 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की और फवाद चौधरी के वकील ने जवाब जमा करवाने के साथ इलेक्शन कमीशन का दायरा इख्तियार चैलेंज कर दिया। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में बेंच और तौहीन कमीशन नोटिस की कानूनी हैसियत के एतराज़ात पर फैसला महफूज कर लिया गया। तहरीक इंसाफ के फवाद चौधरी और असद उमर ने इलेक्शन कमीशन में अपना जवाब जमा करवाया, जबकि तहरीक इंसाफ के वकील ने इमरान खान के जवाब के हवाले से मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इमरान खान के जवाब पर उनके दस्तखत होना बाकी हैं, आज ही उनका जवाब भी जमा करवा देंगे। इलेक्शन कमीशन ने मामले पर फैसला महफूज कर लिया। इलेक्शन कमीशन इमरान खान का जवाब आने के बाद जवाबात का जायजा लेकर हुक्म जारी करेगा। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली के 1 और पंजाब असम्बली के 3 हलकों में ज़िमनी इंतखाब 9 अक्टूबर को करवाने का फैसला किया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ इलेक्शन कमीशन में और इस इजलास में ज़िमनी इंतखाबात मुनक़िद करवाने से मुतल्लिक़ सूरत हाल का जायजा लिया गया। इलेक्शन कमीशन ने यह फैसला किया कि NA 157 मुल्तान, PP 139 शेखुपुरा, PP 241 बहावलनगर और PP 209 खानेवाल में ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग 9 अक्टूबर को होगी। इजलास में सिंध के बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले से मुतालिक सिंध हुकूमत से 1 हफ्ते में रिपोर्ट भी तलब की गई है। इलेक्शन कमीशन ने सेक्रेटरी ECP को 9 हलकों से मुतालिक हाई कोर्ट का हुक्मनामा हासिल करने की हिदायत की ताकि इन 9 हलकों के इलेक्शन की तारीखों पर गौर किया जा सके। हाई कोर्ट ने 29 जुलाई को मेम्बरान को डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन मुअत्तल किया था। कौमी असम्बली के 9 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात का जायजा लेने के लिए इजलास 14 सितंबर को तलब किया गया है। और अब कुछ बात करेंगे सैलाबी सूरत हाल के हवाले से। आपको आगाह करते चलें कि सुबह सिंध में कोटरी के बैराज मकाम पर ऊंचे दर्जे, जबकि गुद्दू और सखर बैराज में निचले दर्जे का सैलाब है। PDM के मुताबिक सिंध में सैलाब से अब तक 594 अफराद जाँ बहक, जबकि 8,321 जख्मी हो चुके हैं। सैलाब से अब तक सिंध में 1.5 लाख से जायद मवेशी भी हलाक हो चुके हैं। सैलाब से अब तक 4,87,000 घर मुकम्मल तौर पर तबाह, जबकि 10,45,000 घरों को जुज़वी नुकसान पहुंचा है। सैलाबी पानी ने सिंध की 34,33,115 एकड़ पर खड़ी फसलों और 9,396 किलोमीटर सड़कों को भी शदीद नुकसान पहुंचाया है। PDM में सिंध के मुताबिक 1,716 कैंपों में मौजूद 5 लाख से जायद सैलाब मुतासरीन को राशन बैग्स और खाना फराहम किया जा रहा है। सैलाब ज़दा इलाकों में मच्छरदानियाँ, स्कूल शेल्टर्स, 4 हॉस्पिटल टेंट, पानी निकालने की मशीनें, कश्तियाँ और लाइफ सेविंग जैकेट्स भी फराहम की गई हैं। सैलाब मुतासरीन के लिए 568 पोर्टेबल वॉशरूम्स का भी बंदोबस्त किया गया है। नाज़रीन, ठट्टा की बात करें तो ठट्टा की हदूद से सैलाबी रेला गुजर कर समंदर में दाखिल हो रहा है, जिससे दरियाए सिंध में पानी की सतह बतदरीज कम हो रही है। सैलाबी रेला समुद्र में दाखिल होने से सिंध में साहली पट्टी पर वाक़े केटी बंदर, खारवचान और मीरवारी समेत 25 देहात ज़ेर आब आ गए हैं। कई इलाकों का ज़मीनी राब्ता भी मुनक़ता हो गया है। माहिरीन का ये कहना है कि दरियाए सिंध में पानी का बहाव मज़ीद 3 दिन तक जारी रहेगा, जिसके बाद तवक्को है कि पानी के बहाव में बतदरीज कमी आ जाएगी।
उधर सिंधी के ज़िला दादू में सैलाबी सूरत हाल के बायस बिजली के मेन ग्रिड स्टेशन को मुतासर होने का खतरा पाक फौज, रेंजर्स और सिविल इंतजामिया की कोशिशों से टल गया है। ग्रिड स्टेशन की हिफाजत के लिए पाक फौज ने सिविल इंतजामिया, पाकिस्तान रेंजर्स और मकामी लोगों के साथ मिलकर ग्रिड स्टेशन के गिर्द सैलाब से बचाव बंद बांधा। फौरी बंद मानने से दादू में बिजली की फ्राहमी की बड़ी सहूलत को महफूज बना दिया गया है। पाक फौज ने 36 घंटों में 2.4 किलोमीटर का बंद तैयार किया। इलाके की आवाम ने पाक फौज के इस इक़दाम को बेहद सराहा। नाज़रीन, सैलाब की तबाहकारियों ने मुतासरा इलाकों में तालीमी निज़ाम को भी शदीद मुतासर किया है। एक अंदाजे के मुताबिक हालिया सैलाब से 18,590 स्कूल शदीद नुकसान पहुंचा इन स्कूल्स को, जबकि पंजाब के 2 अजला में तकरीबन 1,180 स्कूल तबाह हो गए हैं। सादिक बलोच ने इस हवाले से एक तफसीली रिपोर्ट तैयार की है, आपके साथ शेयर करते हैं। डीजी खान के सैलाब से मुतासरा इलाके का ये हाई स्कूल तबाही और बर्बादी का गवाह है जो सैलाब ने इस इलाके में ढाई। स्कूल की इमारत और हालात ऐसे नहीं कि तालीमी सरगर्मियां जारी रह सकें। क्लास रूम्स, कंप्यूटर और साइंस लैब्स, ग्राउंड, 4 दीवारी, अल मुख्तसर स्कूल का सब कुछ 8 फुट बुलंद सैलाबी लहरों ने बर्बाद कर दिया। हालिया सैलाब की तबाहकारियों से सिंध में 1,600, बलूचिस्तान में 544, KPK में 1,024, जबकि जनूबी पंजाब के सैलाब से मुतासरा अजला राजनपुर और डीजी खान में 1,180 स्कूल मुतासर हुए। इस तरह मुल्क में 6,70,000 से ज़ायद बच्चे बच्चियों के तालीमी हर्ज का सामना है। ये अब देख रहे हैं कि हमारा गवर्नमेंट हाई स्कूल बस्ती अहमदानी में है। आप देख रहे हैं कि ये 8 फुट पानी है, मतलब ये सारा स्कूल गिर गया है। इसके नज़दीक हमारे घर भी हैं, वो भी तबाह हो गए हैं। हमारे जानवर, फसलें, सब कुछ तबाह हो गया है और हमारे बच्चे घर बैठे हुए हैं। हमारे वालिदैन के पास इतना पैसे भी नहीं है उसको प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाएं। डेरा गाजी खान, राजनपुर, तौसा शरीफ और फाजिलपुर समेत कोहे सुलेमान के दामान में 1000 से ज़ायद मुतासरा स्कूल तबाह, घरों की तरह वैरान पड़े हैं। कुछ स्कूलों में तालीमी सरगर्मियां बहाल तो हो चुकी, मगर ज़्यादातर मुतासरा इलाकों में स्कूलों और तालीमी सिलसिले की बहाली मुमकिन नहीं हो पाई। सैलाबी इलाकों के मुतासरा स्कूल मुकम्मल बहाल होने में वक्त लगेगा, मगर किसी न किसी सूरत इन इलाकों में निज़ाम तालीम की बहाली ज़रूरी है। इस सैलाब की वजह से खित्ते में बहुत सारे स्कूल तबाह हो चुके हैं। इन स्कूलों की बहाली न सिर्फ वक्त का तकाजा है, बल्कि कोरोना के बाद बहुत बड़े तालीमी नुकसान को बचाने का वाहिद ज़रिया भी। सादिक बलोच, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, डीजी खान। और शायद ही कोई ऐसा शोबा है जिसको सैलाबी पानी ने मुतासर ना किया हो। सादिक बलोच की रिपोर्ट आपने देखी स्कूल्स की तबाही के हवाले से और निज़ाम तालीम को किस हद तक मुतासर किया है। और बुनियादी जो यूनिट होता है नाजिया, वो स्कूल ही होता है जहाँ बच्चे स्कूल पहुँचते हैं। और हम देख रहे हैं कि ऐसे इलाके वहाँ पर ऑलरेडी बच्चों की स्कूल में तादाद इंतहाई कम होती थी और ऐसे में अगर इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचाए तो बहुत ज़्यादा मुश्किलात हो जाती हैं। फिर आने वाले दिनों में कोविड का जिक्र भी किया सादिक बलोच ने, तो मुश्किल में लोगों के काम आने को कार खैर समझ कर करने वालों की कमी नहीं है, जबकि हालिया सैलाब के बाद मुख्तलिफ फलाही तंजीमें भी लोगों की दादरसी के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। निजी तंजीम के काम से हमें बता रहे हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद जुबैरुद्दीन अपनी इस रिपोर्ट में। निजी फलाही तंजीम की जानिब से सूबे के मुख्तलिफ अजला के सैलाब मुतासरीन की खिदमत का सिलसिला जारी है, जबकि दादू, सहवन, लाड़काना, नवाबशाह, हैदराबाद समेत मुख्तलिफ इलाकों में अपनी बिसात के मुताबिक खाने पीने के साथ साथ कपड़े, अद्वियात और खैमे मुतासरीन को फराहम किए जा रहे हैं। फलाही तंजीम के सरबराह का कहना है कि इस कार्य खैर में हमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना होगा। 2.5 से 3 लाख घर ऐसे हैं जो रहने के काबिल नहीं हैं। 3.5 करोड़ अफराद इफेक्टेड हैं। अगर हम यहाँ जितने भी टेंट हैं पाकिस्तान में मौजूद वो भी वहाँ पे पहुँचा दें तब भी वो लोगों के लिए काफ़ी नहीं होंगे। जहाँ इंसान इस सैलाब से मुतासिर हुए हैं वहाँ जानवर भी इस सैलाब से बेहद मुतासिर हैं। बहुत सारे जानवर तो मौत का शिकार हो गए, लेकिन जो बाकी जानवर हैं उनको बांधने के लिए जगह नहीं है, हर जगह पानी है और जहाँ बांधते हैं तो वहाँ साया नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह कादरी कुरैशी फाउंडेशन उनके साए के लिए तारपोलिन दे रही है जिसके साए में जानवर खड़े होंगे। उन्होंने कहा कि मुश्किल की इस घड़ी में मिलजुल कर ही मुतासरीन की मदद की जा सकती है, जबकि ईसार के जज्बे को भी बेदार करने की ज़रूरत है ताकि हम अपनी ज़रूरत पर सैलाब ज़दगान की ज़रूरत को मुक़द्दम रखें। मोहम्मद जुबैरुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची।
اور اب کچھ خبر شامل کرتے ہیں سویڈن میں کے حوالے سے. تو سویڈن میں عام انتخابات میں ووٹنگ کا اختتام 11 ستمبر کی شام کو ہوا، جس کے بعد نتائج کا سلسلہ جاری ہے. سویڈن میں پہلی بار غیر ملکیوں کی ایک بڑی تعداد اپنے حقوق کے لیے ووٹ کاسٹ کر رہی ہے. سویڈن کے الیکشن کمیشن کے مطابق رواں انتخابات میں گزشتہ انتخابات کے مقابلے میں 8% ایڈوانس ووٹنگ میں اضافہ ہوا ہے. سویڈن کے عرب اخبار کے مطابق پارٹی اتنیاس صف اول کی جماعت قرار پائی ہے، جبکہ موجودہ حکمران جماعت سوشل ڈیموکریٹس دوسرے اور لیفٹ پارٹی تیسری بڑی جماعت کے طور پر سامنے آئی ہے. پارٹی اتنیاس کی جانب سے پاکستانی نژاد امیدوار زبیر حسین پاکستانی کمیونٹی کی نمائندگی کے لیے منتخب کیے گئے ہیں. زبیر حسین نے کمیونٹی سے پارٹی اتنیاس کو ووٹ ڈالنے کی بھرپور مہم بھی چلائی تھی. اور یہاں آپ کو آگاہ کریں کہ ملکہ برطانیہ کی وفات پر برطانوی حکومت اور عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے آج ملک میں یوم سوگ ہے. قومی پرچم سرنگوں ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے یوم سوگ منانے کی منظوری دی تھی. برطانیہ کی ملکہ الزبتھ کی تدفین 19 ستمبر کو ہوگی. تدفین سے قبل ان کے تابوت ہالی ووڈ محل ایڈنبرا پہنچ چکا ہے. عوام کو ان کے آخری دیدار اور ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کا موقع پہلے سینٹ جائلز کیتھیڈرل اور پھر ویسٹ منسٹر ہال میں ملے گا، جہاں ملکہ کی میت کو آخری رسومات سے قبل 4 روز کے لیے رکھا جائے گا. بیلمور محل سے 6 گھنٹے کے سفر کے دوران ہزاروں افراد نے تابوت کی راہ میں پھول نچھاور کیے. اسی حوالے سے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے بھی شاہ چارلس سوم کو تخت نشینی پر پاکستان کے عوام اور حکومت کی طرف سے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے. ٹویٹ میں وزیر اعظم نے امید ظاہر کی کہ ان کے عہد حکمرانی میں برطانیہ کے عوام ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن رہیں گے. اور اب کچھ بات کریں گے ہنر کی. تو پشاور کے علاقے یکاتوت پشاور میں ہنرمند کاریگر پرانی لکڑی پر کندہ کاری کر کے اسے نہ صرف دوبارہ استعمال میں لا رہے ہیں بلکہ اس کی قدر میں کئی گنا اضافہ بھی کر دیتے ہیں. جی بالکل، میاں شاہزیب نے اس حوالے سے رپورٹ تیار کی ہے، یہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. پھولوں کے شہر پشاور میں آج بھی ہنرمند ہاتھوں کے جادو سے پرانی لکڑیوں کو ایسے تراشتے ہیں کہ دیکھنے والے حیران رہ جاتے ہیں. صوبائی دارالحکومت پشاور کے علاقے یکاتوت میں لکڑیوں کی مارکیٹ میں موجود ہنرمند ترخان لکڑیوں پر کندکاری کر کے نت نئے ڈیزائن متعارف کرا رہے ہیں. ہنرمندوں کا کہنا ہے کہ وہ پرانی لکڑیاں خرید کر اسے تراشتے ہیں اور اسی پر کندکاری کرتے ہیں. یہاں پر ہم پرانا لکڑ، دیار، کھیل، پرتل اور چیڑ استعمال کرتے ہیں. یہ مکمل مکان کا کام ہوتا ہے. یہاں سے فرنیچر، دروازے سے لے کر فرنیچر تک یہاں پر ہماری مارکیٹ میں یہ کام ہوتا ہے. ہنرمند کا کہنا ہے کہ دیار، شیشم اور چیڑ کی لکڑیاں استعمال کر کے گھریلو اشیاء اور فرنیچر تیار کرتے ہیں. پشاور میں زیادہ تر خریدار دیار کی لکڑی پسند کرتے ہیں. لکڑیوں پر کندکاری ایک قدیمی فن ہے جو ابھی بھی ان کاریگروں کی بدولت زندہ ہے. میاں شاہزیب، پی ٹی وی نیوز، پشاور. اسی رپورٹ کے ساتھ نیوز شو ایٹ 6 اختتام پذیر ہوا. آپ ساتھ رہے، آپ کا شکریہ. کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے علاقائی خبروں کے ساتھ. دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز.